बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब पर जो हमला हुआ, उनके साथियों पर हमला हुआ, उसकी एफआईआर अब तक दर्ज नहीं की गई है। इस मामले में बात चीज़ें बहुत दिलचस्प, बहुत अजीब हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अपनी कोशिश कर रहे हैं। उनको एक मशवरा भी दिया गया है कि अब उन्हें ये जो थाने में मुसलसल मौजूद रहकर एफआईआर के इंदराज की कोशिश है दर्ज कर देनी चाहिए, और उनको इस हवाले से आगे बढ़ने का मशवरा दिया गया है। इसकी भी बात करेंगे इस वीडियो में। 2 गिरफ्तारियां हुई हैं इस सिलसिले में, उन 2 गिरफ्तारियों की भी बात करेंगे, ये बहुत अहम है। और ये जो एफआईआर का इंदराज ना होना है, इसका एक पहलू तो है चौधरी परवेज इलाही और इमरान खान साहब के दरमियान इख्तिलाफ, और इमरान खान साहब का अपने मौक़िफ़ पर उन 3 नामों के इंदराज पर इसरार जो उन्होंने ले दिए हैं, और चौधरी परवेज इलाही साहब का इसरार कि इसमें एक नाम जो है वो कम से कम एक नाम शामिल ना किया जाए, इस बात पर इसरार। यहां इस वक्त सिचुएशन अटकी हुई है। फिर अफवाज पाकिस्तान की जानिब से, आईएसपीआर की जानिब से, डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब, उनके दफ्तर की जानिब से ये बता दिया गया है कि इमरान खान साहब ने जो बातें की हैं वो बेबुनियाद हैं, गैर ज़रूरी हैं, बिला जवाज़ हैं, और ये झूठे इल्ज़ामात हैं। इन बेबुनियाद झूठे इल्ज़ामात को किरदार कशी की मुहिम करार देते हुए बता दिया गया कि बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसकी भी इस वीडियो में बात करते हैं, लेकिन पहले आपको नवीद का जो बयान था, जो बाद में 2 वीडियोस आई, जिनके बारे में डीपीओ गुजरात ने कहा कि मुझे नहीं पता ये जो लोकेशन है पीछे जहां कुशनिंग वाली एक वॉल है 2 रंग की, ये लोकेशन कौन सी मुझे नहीं पता। वहां नवीद ने जो बातें की थी उसमें उसने कहा था मैंने बट से पिस्टल लिया साजिद वकास के जरिए। ये दोनों गिरफ्तार हो गए। ये जो बट है ये साजिद बट है इसका पूरा नाम, और वकास जिसके जरिए पिस्टल लिया गया, 20,000 रुपए में पिस्टल और गोलियां ली गई, ये दोनों गिरफ्तार कर लिए गए। इनसे तफ्तीश की जा रही है। लेकिन एक इजलास हुआ है, उस इजलास में जो चीजें बताई गई हैं, या डीपीओ गुजरात ने जो चीजें एक इंटरव्यू में बताई हैं, वो बहुत दिलचस्प है। इस इजलास के हवाले से मैं आपको बताऊं कि काबीना के इजलास में ये मामला उठाया गया, और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब फैसल शाहकार और दीगर पुलिस के भी आला अफसरान और सूबाई वजीर कानून, ये सब इस इजलास में मौजूद थे। तो इस इजलास में जो मुकदमे का इंदराज है, इसके तमाम कानूनी पहलू और संगीन मसाइल, इन पर गौर किया गया। अब इजलास में कहा गया कि मुकदमे का इंदराज अगर नहीं हो रहा है तो शवाहिद को महफूज बनाने का काम और मुलव्वस मुल्जिमान को सजाएं देने का काम, इन सब पर बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट आएगा मुकदमे का इंदराज कर लिया जाए। अब मुकदमे के इंदराज में इमरान खान साहब कहते हैं कि राना सनाउल्लाह साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, मेजर जनरल फैसल नसीर साहब का, तीनों का नाम हो। चौधरी परवेज इलाही साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं कि इसमें सीनियर फौजी अफसर फैसल नसीर साहब, इनको नामजद ना किया जाए। और चौधरी परवेज इलाही साहब ने जो इत्तलात आ रही है उसके मुताबिक इमरान खान साहब से मुनीस इलाही साहब के साथ जो मुलाकात की थी उसमें भी उन्हें राजी करने की कोशिश की कि ये नाम शामिल ना करें, एफआईआर इस नाम के बगैर दर्ज करवा लेते हैं। अब एक और बातचीत की भी इत्तला थी, मैंने गुज़श्ता रोज आपको बताया था कि लाहौर में कहीं किसी मकाम पर उसमें नुमाइंदे शामिल हुए। इनडायरेक्ट बातचीत थी, उसमें नुमाइंदे शामिल हुए। कोई खास पेशरफ्त उस बातचीत के नतीजे में नहीं हुई है। लेकिन ये जो एफआईआर का इंदराज है, अब इस सिलसिले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये मशवरा दिया गया है कि इससे आगे बढ़ें। पीटीआई के लोग थाने में मौजूद हैं मुसलसल। जुबैर नियाजी बता रहे हैं वहां से कि हम थाने में मौजूद हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि मुकदमे का इंदराज हो, लेकिन पूरे शहर में लाइट है, थाने में लाइट नहीं है। पुलिस ने हाथ खड़े कर दिए कि लाइट नहीं है, कंप्यूटर नहीं चल रहा, चीजें नहीं हुआ, और वो ये कहते कि हम एफआईआर दर्ज करवा के डायरी नंबर लगवा के फिर उठेंगे। तो उनको जब ये बिल्कुल बेबस होकर बता दिया गया कि हो ही नहीं सकता, तो वो एक इलेक्ट्रीशियन खुद लेकर आ गए। उसकी भी वीडियो सोशल मीडिया पर आ गई। वो एक इलेक्ट्रीशियन लेकर आ गए और उस इलेक्ट्रीशियन ने वो प्रॉब्लम फिक्स कर दिया। वो प्रॉब्लम फिक्स हो गया तो फिर थाने में जो जरूरी अमला है वो गायब हो गया, और वो अमला जो है वो दस्तयाब नहीं था। एफआईआर का इंदराज नहीं हुआ। अभी जो एफआईआर है, क्या इसमें इमरान खान साहब जो नाम चाह रहे हैं, या इमरान खान साहब को अभी एक लम्हे के लिए हटा देते, कोई भी मुद्दई किसी भी एफआईआर में कोई भी नाम चाहे
تو وہ نام ہر حال میں شامل کیے جاتے ہیں, نہیں کیے جاتے, کیا ہوتا ہے, اس کی اگر بات کریں تو مدعی جو کہے گا اس کو ایف آئی آر میں پولیس شامل کر لے, نہیں کرتی تو مدعی کے پاس ریلیف کے لیے آپشن یہ ہے کہ وہ پھر سیشن جج کے پاس جائے گا, درخواست دے گا. غالباً یہ درخواست سیکشن 22 کے تحت ہوتی ہے, اور اس درخواست پر پھر سیشن جج حکم دیں گے پولیس کو کہ ایف آئی آر کا اندراج کیا جائے. پھر پولیس ایف آئی آر کا اندراج کرے گی, اور ایف آئی آر کا اندراج کرنے کے بعد پولیس اپنی فائنڈنگز, مدعی کی بات ٹھیک ہے, غلط ہے یا کچھ اور معاملہ ہے, وہ اپنی فائنڈنگز وہ چالان کی شکل میں جمع کرائے گی. یہ غالباً 175, اگر مجھے ابھی صحیح یاد ہے 175 یا 173 کا ہوتا ہے. وہ جب جمع ہو جائے گا تو پھر یہ ایکسیپٹ ہو یا ریجیکٹ ہو, یہ اس کے بعد کا مرحلہ ہے. ایف آئی آر کا اندراج کروایا جا سکتا ہے, یہ تو مدعی کا اپنا بیان ہے, وہ یہ بتائے گا کہ ان چیزوں کی بنیاد پر جو ہوئی ہیں میں یہ چاہتا ہوں کہ اس طرح ایف آئی آر درج کر لی جائے. پولیس نہیں کرتی تو سیشن جج کے ذریعے یہ ایف آئی آر درج کرنے کے لیے آگے بڑھا جا سکتا ہے. آپ ڈی پی او گجرات صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے یہ نہیں پتا کہ نوید کی 2 ویڈیوز مزید کہاں کی ہیں, اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی درخواست نہیں آئی ہے. پاکستان تحریک انصاف والے مسلسل وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس کوئی درخواست نہیں آئی ہے. یہ بڑا عجیب ہے, کیونکہ پورا پاکستان وہ ویڈیوز دیکھ رہا ہے سوشل میڈیا پر کہ جن میں وہ بتا رہے ہیں کہ ہم درخواست جمع کرانا چاہ رہے ہیں, اور پولیس آئی جی پنجاب بھی یہ بتا رہے ہیں. آئی جی پنجاب کے تبادلے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ روز ہی کہہ دیا تھا کہ ہمیں اطمینان نہیں ہے ان پر, اور چودھری پرویز الہی صاحب کو ان پر اطمینان ہے. یہ وہی آئی جی پنجاب ہیں جو حمزہ کی حکومت میں تھے اور اب بھی ہیں, تو اطمینان ان پر نہ ہونا یہ بڑا سوالیہ نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. لیکن یہ فیصل شاہکار صاحب ابھی تک ہیں, یہ شاہکار ابھی تک موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف ان کو ہٹانا چاہتی ہے. تو چودھری پرویز الہی صاحب سے 2 سے 3 چیزوں پر اس وقت اختلافات ہیں. یہ بات کہاں جا کر ٹھہرتی ہے یہ دیکھنا ہوگا. عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب آگے کیا کریں گے اس سلسلے میں, وہ ابھی اپنے ساتھیوں سے مشاورت کر رہے ہیں. آج پاکستان تحریک انصاف پورے ملک میں 5 بجے احتجاجی مظاہرے کر رہی ہے. کراچی, لاہور, پشاور, ہر جگہ یہ مظاہرے ہو رہے ہیں. اس سلسلے میں ہر جگہ کی مقامی قیادت نے کال دے دی ہے. تو یہ وہ سچویشن ہے. اب اس سچویشن میں جو ریئیکشن آیا تھا افواج پاکستان کی جانب سے, وہ ریئیکشن ہمیں بہت سخت لفظوں میں عمران خان صاحب کی بات پر آیا ہے. وہ ریئیکشن ہمیں بتاتا ہے کہ پی ٹی آئی چیئرمین کے ادارے کے خلاف بے بنیاد غیر ذمہ دارانہ الزامات یکسر ناقابل قبول ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کے بالخصوص ایک اعلیٰ افسر کے خلاف بے بنیاد الزامات ناقابل قبول ہیں. ادارے پر لگائے گئے بے بنیاد الزامات افسوسناک ہیں. پاک فوج کو انتہائی پیشہ ورانہ ہونے پر خود فخر ہے. پاک فوج ایک انتہائی پیشہ ور اور نظم و ضبط کی حامل فوج ہے. پاک فوج کا ایک مضبوط اور انتہائی مؤثر اندرونی احتسابی نظام ہے. کسی کو بھی ادارے یا اس کے سپاہیوں کی بے عزتی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. حکومت پاکستان سے درخواست کی ہے شہباز شریف صاحب کی حکومت سے کہ وہ اس معاملے کی تحقیقات کرے. حکومت بغیر کسی ثبوت ادارے کی حد تک کے ذمہ داروں کے خلاف قانونی کارروائی کرے. ادارے اور اہلکاروں پر لگائے گئے بے بنیاد الزامات کی پرزور مذمت کرتے ہیں. یہ ادارہ افسروں اور سپاہیوں کی بھرپور حفاظت کرے گا. مفاد پرستوں کے الزامات سے ادارے کی عزت کو داغدار کیا جائے گا تو ادارہ افسروں اور سپاہیوں کی حفاظت کرے گا. یہ بڑا کلیئر میسج ہے, اور یہ عمران خان صاحب کی گفتگو کے رد عمل کے طور پر ہمارے سامنے ہے. عمران خان صاحب نے میجر جنرل فیصل نصیر صاحب کی بات کی تھی اور یہ رد عمل ہے. اس سے پہلے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب پر, لوگ سوال کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب پر, جنرل فیض حمید صاحب پر, جنرل عرفان ملک صاحب پر مریم کو اسمیش کرنے کی دھمکی کا الزام لگایا تھا. کوئی ثبوت بھی نہیں دیے گئے مسلم لیگ نون کی جانب سے, مریم نواز کی جانب سے, میاں نواز شریف کی جانب سے, لیکن الزام بہت بڑا تھا اور اس پر لوگ سوال کر رہے ہیں کہ ریئیکشن کیوں نہیں آیا. فضل الرحمان کی جانب سے ادارے کے سینئر آفیسرز کے خلاف انتہائی غیر ذمہ دارانہ گفتگو کی گئی 1 سے زائد بار, اس پر کوئی نہیں آیا جواب. نواز شریف کے داماد کی جانب سے بہت ہی نامناسب گفتگو 2-3 بار کی گئی, کوئی جواب نہیں آیا اس پر. اور اسی طرح سے مریم نواز شریف کی جانب سے, میاں نواز شریف کی جانب سے جو 3 جنرلز ہیں ان کے علاوہ جنرل فیض حمید صاحب پر, جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب پر, گجرانوالہ میں, کوئٹہ میں, اور پھر مریم نے عدالت میں مختلف جگہوں پر سنگین نوعیت کے الزامات لگائے, کوئی جواب نہیں آیا. جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے
जनरल फैज हमीद साहब पर इल्जामात लगाए और उनके अपने इदारे ने उन इल्जामात को झूठा करार दिया, इसीलिए उनको उनके ओहदे से महरूम किया गया। उस पर भी कोई जवाब नहीं आया था। तो लोग सवाल कह रहे हैं कि वहां कोई भी रिएक्शन नहीं आया था, यहां रिएक्शन आया है इमरान खान साहब की बात पर, तो ऐसा क्यों है? दूसरी जानिब ये जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग हैं, अब ये सवाल कर रहे हैं, राना सनाउल्लाह ने तो बिल्कुल कहा कि झूठा है इमरान खान, इसको कोई गोली वोली नहीं लगी है, एक आध इसको छर्रा लग सकता है, कोई टुकड़ा लग सकता है। ये जिस तरह की हालत में इस वक्त है, इस तरह की हालत इसकी नहीं है। वहां एक्सरेज दिखाए गए हैं, वहां इमरान खान साहब को पैलेट्स लगे, गोली लगी, उसकी तमाम तफसीलात बताई गई हैं, लेकिन ये लोग मानने से इनकार। इनका ये कहना है कि नहीं ऐसा नहीं हुआ, ये झूठ बोल रहे हैं, इतना बड़ा ये वाकया नहीं है। इमरान खान साहब ने कहा कि 2 जगहों से फायरिंग, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि नहीं ये भी झूठ है। जो फायरिंग है उसमें हमें एक पूरा बर्स्ट सुनाई देता है, 2 गोलियां हैं और ये सब कुछ हुआ है। लोग कह रहे हैं कि इमरान खान के पैरों पर गोली कैसे लगी जब वो कंटेनर पे खड़ा हुआ था। यानी हमारे यहाँ लोग ये चाह रहे हैं कि इसके सर पर, मुंह पर, सीने पर गोली वोली क्यों नहीं लगी है,